सहन के बेचों बीच मिट्टी का चूल्हा सुलग रहा था। शाम की धुंधली रोशनी में धुआं ऊपर उठता हुआ सीधा आसमान से बातें करता जा रहा था। चूल्हे के पास बैठी जीनत के हाथ तेजी से हल रहे थे। वो रोटियां बेल रही थी और साथ ही कानों में पड़े सोने के झुमके हल्की हल्की झनकार पैदा कर रहे थे। जीनत के माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे, मगर उसके चेहरे पर गुरूर की एक अजीब सी लहर दौड़ रही थी। पीछे से कदमों की आहट सुनाई दी। माँ एक धीमी मगर झिझक भरी आवाज गूंजी। जीनत ने पलट कर देखा तो अहमद, इसका इकलौता बेटा, दरवाजे के पास खड़ा था। चेहरे पर हल्की सी घबराहट, आंखों में बेचैनी और आवाज में बेबसी साफ झलक रही थी। माँ, मैंने आपसे एक बात करनी है, अहमद ने आहिस्ता से कहा। जीनत ने हाथ रोके बगैर माथे की लट को पीछे करते हुए गुस्से में कहा, जल्दी बोल, रोटियां जल रही है। अहमद ने गहरा सांस लिया, जैसे खुद को हिम्मत दे रहा हो। माँ, मैं अभी शादी नहीं करना चाहता। मेरी नौकरी भी पकी नहीं है और मैं चाहता हूं कि पहले परदेस जाकर कुछ बनाऊं, फिर शादी करूं। जीनत ने ये सुनते ही रोटी को जोर से तवा पर पटखा। चूल्हे से शोला अचानक भड़क उठा। क्या कहा तुमने? इसकी आवाज में गुस्सा साफ महसूस हो रहा था। शादी नहीं करना चाहते? खानदान की इज्जत का क्या होगा? लोग क्या कहेंगे? माँ, मैं खानदान की इज्जत को समझता हूं, मगर हालात देखें। परदेस जाना जरूरी है वरना मुस्तकबिल। अहमद की बात पूरी होने से पहले जीनत ने अपने हाथ की चूड़ियां के अंकेना और सीधा जवाब दिया, खानदान की इज्जत पहले है, बाकी सब बाद में। रिश्ता तय हो चुका है, अब पलटने का कोई रास्ता नहीं। कल को लोग तुम्हारी फूफी के घर बैठी बेटी के बारे में क्या सोचेंगे? परवीन ने हम पर भरोसा किया है और तुम भागने की बात कर रहे हो। अहमद के चेहरे पर मायूसी छा गई। वो खामोशी से बरामदे के अंधेरे कोने की तरफ पलट गया। इसके कदमों की चाप धीरे धीरे मध्यम हो गई, लेकिन जीनत के दिल में एक हल्की सी खुटक बैठ गई। कहीं ये लड़का आखिरी वक्त पर इनकार न कर दे। अगली सुबह सूरज की पहली किरण सहम में पड़ी तो दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई। जीनत लपक कर दरवाजा खोलती है तो सामने इसकी बहन परवीन खड़ी थी, हाथ में कपड़ों की एक बड़ी गठरी और चेहरे पर चमकती मुस्कुराहट। अस्सलाम अलैकुम, जीनत, परवीन ने खुशी से कहा। वालेकुम अस्सलाम, जीनत ने भी मुस्करा कर जवाब दिया, मगर उसके दिल में गुरूर और अपनी कामयाबी का एहसास गालिब था। परवीन ने घर में कदम रखा और गठरी खोल कर दिखाते हुए बोली, ये कपड़े नूर के हैं, रुखसती के दिन के लिए, बस कुछ सादा हैं। तुम्हें पता है हमारे हालात कैसे हैं? जीनत ने कपड़ों पर एक नजर डाली और दिल ही दिल में तंजिया मुस्कुराहट छुपाते हुए कहा, कोई बात नहीं परवीन, हमारी तरफ से जेवर और बाकी सामान इतना होगा कि सबको मुंह बंद करना पड़ेगा। तुम फिक्र न करो। परवीन की आंखों में आंसू आ गए। जीनत, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी है जो अपनी इकलौती बहन की बेटी को अपनी बहू बना रही हो। नूर अभी कम उम्र है, नासमझ है, इसके साथ प्यार से रहना। जीनत ने मसनूई नरमी के साथ परवीन के हाथ थामे। हाँ हाँ बिल्कुल, तुम्हारी बेटी अब हमारी इज्जत है। लेकिन इसके दिल के किसी कोने में ये अल्फाज जहर बनकर पलट रहे थे। नूर अब इस घर की नौकरानी बनकर रहेगी। चांदनी रात में गांव का माहौल खुशी से जगमगा रहा था। गलियों में रंग बरंगी लड़कियां झूमर डाल रही थीं, ढोल की थाप पर शादी के गीत गाए जा रहे थे। नूर सफेद और सुर्ख रंग के अरूसी लिबास में सर झुकाए बैठी थी। इसके नन्हे हाथ कांप रहे थे। इसकी आंखों में खौफ और मासूमियत दोनों झलक रहे थे। अहमद भी तैयार होकर आया, मगर चेहरे पर सख्ती और दिल में भारी पिन लिए हुए। शादी के तमाम रस्म व रिवाज पूरे हुए। मेहमानों ने दुआएं दें और नूर को रुखसत करके जीनत के घर लाया गया। घर के कमरे में नूर की सज्जी सजाई चारपाई रखी थी, लेकिन अहमद जीनत के हुक्म के मुताबिक रात भर कमरे में न गया। नूर तन्हा बैठी रो रही थी और बाहर जीनत अपने गुरूर की आग में सुलग रही थी। अब ये लड़की मेरी मर्जी के मुताबिक जिएगी। चंद दिन बाद जीनत ने अहमद को जबरदस्ती परदेस भेजने की तैयारी शुरू कर दी। माँ, मैं नूर को तन्हा कैसे छोड़ दूं? अहमद ने एहतजाज किया। जीनत ने गुस्से से कि अनवर के लिए मैं हूं ना, तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं, तुम बस जाओ और पैसे कमाओ। वो अहमद मजबूरना चुप हो गया। परदेस जाने के दिन नूर की आंखों में खौफ और गम था, मगर ज़बान पर एक लफ्ज़ भी न आया। अहमद के जाते ही जीनत ने नूर को हुक्म दिया, तुम परदेस जाओ, पैसे कमाओ। वो अहमद मजबूरना चुप हो गया। परदेस जाने के दिन नूर की आंखों में खौफ और गम था, मगर ज़बान पर एक लफ्ज़ भी न आया। अहमद के जाते ही जीनत ने नूर को हुक्म दिया,
آج سے تم اس گھر کے ہر کام کی ذمہ دار ہو، اور یاد رکھنا یہ میرا گھر ہے، یہاں میری مرضی کے بغیر سانس بھی نہیں لینا۔ نور نے سہم کر سر ہلا دیا۔ اس کے خواب ایک ایک کر کے ٹوٹتے جا رہے تھے۔ احمد کے جانے کے بعد دن رات نور کے لیے عذاب بن گئے۔ صبح سے شام تک وہ پانی بھرنے، جھاڑو دینے، برتن دھونے اور کھانا پکانے میں لگی رہتی۔ زینت کبھی ذرا سی غلطی پر چیختی تو کبھی مار دیتی۔ نور کی معصوم آنکھیں ہر رات روتی رہتی، لیکن اس کے آنسوؤں کا گواہ صرف اندھیرا ہوتا۔ پڑوس کی عورتیں اکثر نور کی حالت دیکھ کر سرگوشیاں کرتیں، مگر زینت کے خوف سے کوئی کچھ نہ کہتا۔ ایک دن زینت نے خوشی سے اعلان کیا، نور، میری بیٹی کا سسرال آنے والا ہے، سب کچھ چمکنا چاہیے، آج گھر کے ہر کونے کو صاف کرو۔ نور نے دن رات ایک کر دیا، لیکن کام کے بوجھ سے اس کا جسم نڈھال ہو گیا۔ دوپہر کو اچانک اس کا ہاتھ چولہے کی تپش سے جل گیا۔ آہ! نور کی چیخ صحن میں گونجی۔ زینت بھاگتی ہوئی آئی اور نور کے جلتے ہاتھ کو دیکھ کر غصے سے پاگل ہو گئی۔ کمبخت! آج کے دن ہی تیرا ہاتھ جلنا تھا، یہ سب جان بوجھ کر کیا ہے نا؟ نور روتے ہوئے بولی، ماں میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، بس غلطی ہو گئی۔ زینت نے بیلن اٹھایا اور نور کو زور سے مارا۔ میری بیٹی کی خوشی کے دن یہ تماشا کرے گی تو ابھی عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ وہ نور کو گھسیٹ کر اوپر چھت والے کمرے میں لے گئی اور دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ یہاں بیٹھی رہ، جب عقل آئے گی تو باہر آنا۔ نور کمرے میں اکیلی سسکتی رہی۔ زینت نیچے واپس آ کر مہمانوں کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی، لیکن اچانک جیسے قسمت نے پلٹا کھایا۔ وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہی تھی کہ اس کا پیر پھسلا اور وہ زور سے نیچے گر گئی۔ ایک دردناک چیخ گونجی اور زینت بے ہوش ہو گئی۔ کچھ دیر بعد جب ہوش آیا تو پہلا خیال یہی آیا، نور وہ تو اوپر کمرے میں بند ہے۔ زینت گھبرا کر لب کی سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی اوپر پہنچی اور دروازہ کھولتے ہی چیخ اٹھی، اللہ اکبر! اس کی آنکھیں پھٹ کر رہ گئیں۔ کمرے کے اندر ایسا منظر تھا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کمرے کا دروازہ جیسے ہی زینت نے دھڑام سے کھولا، اس کی سانس حلق میں اٹک گئی۔ کمرے کی اندھیری دیواروں پر عجیب سا سناٹا چھایا ہوا تھا، مگر درمیان میں نور فرش پر بیٹھی تھی۔ اس کا جلتا ہوا ہاتھ خون سے تر تھا، بال بکھرے ہوئے اور آنکھوں میں ایسی وحشت کہ زینت کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ نور کی نظریں کمرے کے کونے پر جمی تھیں۔ زینت نے اس کے تعاقب میں نظریں دوڑائیں تو دیکھا کمرے کے کونے میں ایک پرانا سا لکڑی کا صندوق تھا جو خود بخود ہل رہا تھا، جیسے اندر کوئی قید ہو اور باہر نکلنے کی کوشش کر رہا ہو۔ یہ کیا ہے؟ زینت کے لب کانپنے لگے۔ نور کے ہونٹ کپکپائی، لیکن اس کی زبان سے صرف 2 الفاظ نکلے، وہ آ گیا۔ اچانک صندوق کا ڈھکن زور سے کھل گیا اور اندر سے تیز ہوا کا جھونکا کمرے میں پھیل گیا۔ نور خوف سے چیخ کر زینت سے لپٹ گئی۔ زینت کا رنگ فق ہو گیا، مگر اس نے جلدی سے نور کو دھکا دے کر خود کو بچایا۔ کمرہ ایک پل کے لیے مکمل اندھیرے میں ڈوب گیا۔ پھر اچانک سب کچھ ویسے ہی ساکت ہو گیا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ نور لرزتی آواز میں بولی، میں نے کہا تھا نا مجھے یہاں قید نہ کریں۔ یہ کمرہ منحوس ہے ماں جی، یہاں رات کو وہ آتا ہے، وہ جو اپنے سب سے چھپایا تھا۔ زینت کے دل میں خوف اور غصہ ایک ساتھ بھڑک اٹھے۔ چپ رہ کمبخت لڑکی، وہ نور کے بال پکڑ کر چیخی۔ یہ سب تیرا ڈرامہ ہے، تو چاہتی ہے کہ میں تجھے چھوڑ دوں، لیکن میں جانتی ہوں یہ سب کہانیاں تمہاری گھڑت ہیں تاکہ میرے بیٹے کو میرے خلاف بھڑکا سکے۔ نور نے روتے ہوئے کہا، اللہ کی قسم میں سچ کہہ رہی ہوں، ہر رات اس کمرے میں عجیب آہٹیں آتی ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کوئی کونے میں کھڑا مجھے گھور رہا ہے۔ نور کے ہونٹ کپکپانے لگے۔ وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہے، وہ کہتا ہے میرا حق واپس دو۔ زینت کی پیشانی پر پسینہ پھوٹ پڑا۔ ان الفاظ نے اس کے ماضی کے ایک زخم کو چیر کر رکھ دیا۔ وہ فوراً چیخی، بس ایک لفظ اور کہا تو تیری زبان کاٹ دوں گی۔ زینت نے جلدی سے کمرے کا دروازہ باہر سے بند کیا اور سانس پھولتی ہوئی نیچے اتر آئی۔ دل ہی دل میں خود سے کہنے لگی، نہیں یہ سب وہم ہے۔
माजी कभी वापस नहीं आ सकता, मैंने सब दफन कर दिया था। रात के आखिरी पहर जब पूरा घर सो रहा था, जीनत सह में बैठी पुरानी यादों के समंदर में डूब गई। ये वो यादें थीं जिन्हें वो बरसों से दफन करती आई थी, लेकिन आज नूर के अल्फाज ने उन्हें दोबारा जिंदा कर दिया था। सालों पहले जीनत की अपनी बेटी की शादी में एक वाकया हुआ था। जीनत के शौहर का भाई यानी नूर के वालिद किसी पुराने झगड़े की वजह से जीनत के सामने खड़ा हो गया था। इस रात जीनत ने खानदान की इज्जत के नाम पर ऐसा फैसला किया जो किसी को मालूम न था। इसने अपने बहनोई को धोखे से जहर देकर मार दिया और उसकी लाश इसी छत वाले कमरे के संदूक में दफना दी थी। इसी दिन के बाद परवीन यानी नूर की मां के हालात इतने खराब हो गए कि वो गुर्बत की चुकी में पिसने लगी। जीनत ने सबसे ये राज छुपा लिया और कमरे को हमेशा मुकफ्फल रखा, लेकिन आज नूर को इसी कमरे में बंद करके इसने गोया अपने माजी के गुनाहों को खुद ही जगा दिया था। जीनत ने आसमान की तरफ देखा और दांत पेश कर कहा, मैं किसी को कुछ नहीं बताने दूंगी, ना नूर को ना अहमद को, ये राज हमेशा राज ही रहेगा। कमरे के अंदर नूर सिसकती रही। इसका जलता हुआ हाथ तप्श से फटने को था, मगर दर्द से ज्यादा इसके दिल पर खौफ का बोझ था। वो दीवार से लगी बैठी आहिस्ता आहिस्ता कलमा पढ़ती रही, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। लेकिन जूं जूं वो कलमा पढ़ती, कमरे में एक अजीब सी सरगोशी गूंजती, वापस कर दो, मेरा हक वापस कर दो। नूर ने कानों को बंद कर लिया, मगर आवाज मजीद तेज होती गई। वो जोर जोर से चीखने लगी, मुझे यहां से निकालो, कोई है। लेकिन नीचे मेहमानों की आवाजों में इसकी चीख दब कर रह गई। इसी दौरान जीनत की बेटी का ससुराल घर आ गया। मेहमानों के सामने जीनत ने खुश इखलाकी और नरमी का ऐसा दिखावा किया कि सब मुतासिर हुए। बहू कहाँ है? किसी औरत ने पूछा। जीनत ने फौरन मुस्करा कर जवाब दिया, बेचारी का हाथ जल गया है, ऊपर आराम कर रही है। परवीन जो मेहमानों के साथ आई थी फौरन बोली, नूर का हाथ जल गया, मैं जाकर देखूं। जीनत के दिल में खटका उठा। अरे नहीं परवीन, अभी वो सो रही है, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। परवीन के चेहरे पर बेचैनी थी, मगर जीनत ने बात बदल दी। मेहमान हंस बोल रहे थे, लेकिन जीनत का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। इसे लग रहा था जैसे कोई उन्हीं के बीच मौजूद हो, जो उसके गुनाह को सबके सामने जाहिर कर देगा। उधर ऊपर कमरे में नूर ने रोते रोते अल्लाह के हुजूर हाथ उठा दिए, ए अल्लाह, मुझे इस जुल्म से नजात दे, मुझे कोई रास्ता दुखा, अगर मैं सच पर हूं तो मेरा साथी बन जा। जैसे ही इसने दुआ खत्म की, कमरे की खिड़की से हल्की सी ठंडी हुआ आई। नूर ने आंखें खोली तो देखा कि कमरे के कोने में संदूक का ढक्कन आहिस्ता आहिस्ता खिल रहा है। अंदर से हल्की सी सरगोशी सुनाई दी, नूर, सच को सामने लाओ, वरना ये घर तबाह हो जाएगा। नूर ने कांपते हुए पीछे हटने की कोशिश की, मगर कमरा बंद था। अब इसे यकीन हो गया कि जीनत का कोई खौफनाक राज है जिसे वो सबसे छुपा रही है। मेहमानों को रुखसत करने के बाद जीनत ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां चढ़ी ताकि नूर को बाहर निकाले और उसका मुंह बंद करे। लेकिन जैसे ही वो आखिरी सीढ़ी पर पहुंची, अचानक इसे किसी ने धक्का दिया। जीनत ने हैरत से पीछे देखा, मगर वहां कोई न था। वो जोर से चीखती हुई नीचे गिरी और बेहोश हो गई। जब होश आया तो नूर का ख्याल आया और वो लपक कर दोबारा ऊपर गई। लेकिन जैसे ही कमरा खोला, वो मंजर सामने था जिसने इसके दिल को दहला दिया। नूर फर्श पर बेहोश पड़ी थी और उसके पास संदूक का ढक्कन मुकम्मल खुला हुआ था। संदूक के अंदर से पुराने कपड़ों के साथ एक इंसानी हड्डी साफ दिखाई दे रही थी। जीनत के लबों से बेसाख्ता निकला, ए अल्लाह रहम, ये सब कैसे? इसी लम्हे नूर के होंठ हिले और वो बेहोशी में बड़बड़ाई, वो वापस आ गया है, इसका हक वापस करो, वरना सब खत्म हो जाएगा। जीनत के हाथ कांपने लगे। इसे यकीन हो गया कि इसके माजी का गुनाह अब छप नहीं सकता। वो नीचे उतरती है और खुद से कहती है, मुझे अहमद को सब कुछ बताने से पहले नूर को हमेशा के लिए खामोश करना होगा, वरना मेरा सब कुछ खत्म हो जाएगा। रात के आखिरी पहर जब गांव के कच्चे मकानों पर हल्की हल्की चांदनी बिखरी हुई थी,
गांव के स्टेशन पर एक पुरानी बस रुकी। गर्द आलूद खिड़की से अहमद ने बाहर झांका। इसका चेहरा थकन से ढका था, मगर दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। परदेस में कई महीनों की मशक्कत के बाद वो घर लूट रहा था, मगर वापसी की खुशी के साथ साथ नूर के बारे में जीनत की खतूत में लिखी गई शिकायतें इसके दिल पर बोझ बनकर बैठी थीं। माँ कहती है नूर घर के कामों में कोताही करती है, बदजुबान है और उनकी इज्जत नहीं करती। क्या वाकई नूर ऐसी हो सकती है? अहमद ने गहरा सांस लिया और नजरें झुका ले। इसकी यादों में नूर का वो मासूम चेहरा उभरा जो शादी की रात आंसुओं से तर था। सुबह की पहली रोशनी के साथ अहमद घर के दरवाजे पर पहुंचा। जीनत ने बेटे को देखते ही खुशी का नाटक किया और लपक कर इसे गिले लगा लिया। मेरे बेटे तो आ गया, मेरा सहारा लूट आया। अहमद ने मुस्कुराकर मां के हाथ चूमे, मगर दिल में हल्की सी परेशानी थी। मां नूर कहाँ है? जीनत के चेहरे पर लम्हा भर को छाया हुआ खौफ फौरन गुस्से में बदल गया। वो ऊपर है, तब से बीमार पड़ी है। फिर सख्त लहजे में बोली, अहमद मैं तुम्हें पहले ही बता चुकी हूं, वो लड़की मेरी इज्जत का ख्याल नहीं रखती। मैंने अपनी आंखों से इसकी नाफरमानी देखी है। अहमद ने उलझे हुए लहजे में कहा, मां नूर नाफरमानी करे? वो तो गांव में सबसे नर्म मिजाज और मासूम समझी जाती थी। जीनत ने आंखें घुमाई, बेटे मासूमियत का ढोंग सबके सामने रचाना आसान है, लेकिन असल चेहरा तो सिर्फ मैं जानती हूं। इसे जरा भी परवाह नहीं कि इस घर की इज्जत मेरी बेटी के रिश्ते से जड़ी है। अहमद के दिल में शक का बीज बोया जा चुका था, मगर वो खामोश रहा। मैं नूर से मिल सकता हूं? इसने हिचकिचाते हुए पूछा। जीनत फौरन बोली, अभी नहीं, वो ऊपर आराम कर रही है, तुम्हें थकन है, पहले आराम कर लो। अलिफादेर ऊपर के कमरे में नूर कमजोर और नींद बेहोश पड़ी थी। इसके हाथ के जख्म अब गहरे हो चुके थे। इसकी आंखों के गिर्द सियाह हल्के और चेहरे पर खौफ की लकीर नुमाया थी। नूर की नींद बंद आंखों के सामने वही हौलनाक मंजर बार बार आ रहा था, संदूक से निकलती हुआ वो आवाज जो बार बार कहती थी, मेरा हक वापस करो, मेरा हक वापस करो। नूर की रूह तक कांप गई। आ अल्लाह मुझे बचा ले, अहमद को सच दुखा दे। इसने आहिस्ता से दुआ मांगी और दोबारा बेहोश हो गई। इसी दौरान जीनत बावर्ची खाने में खुद से बड़बड़ाती रही, ये लड़की सब कुछ बर्बाद कर देगी। अगर अहमद को इसने कुछ बता दिया तो मेरा सब कुछ खत्म हो जाएगा। मुझे अहमद को नूर के खिलाफ करके ही रखना होगा। जीनत ने अहमद के सामने रोने का ढोंग रचाया। बेटे, परदेस में तुझे कितना कुछ संभालना पड़ा होगा। यहां मैंने सब कुछ संभाला, लेकिन नूर ने कभी मेरा साथ नहीं दिया। जब तेरे जाने के बाद मुझे सहारा चाहिए था, तब वो मुझे जलील करती रही। जीनत की मसनूई आंखों के आंसू देखकर अहमद के दिल में हमदर्दी जागी। अहमद ने नर्म लहजे में कहा, उम्मी अब परेशान ना हो, मैं यहां हूं ना, नूर को समझा दूंगा। जीनत के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट उभरी। रात के अंधेरे में अहमद आहिस्ता आहिस्ता ऊपर वाले कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाजा हल्का सा खुला हुआ था, अंदर से ठंडी हवा आ रही थी। नूर, अहमद ने आहिस्ता से पुकारा। कोई जवाब ना मिला। अहमद ने दरवाजा खोला तो कमरे की हालत देखकर उसके कदम रुक गए। फर्श पर बिखरे हुए टूटे बर्तन, दीवार पर जलने के निशान, और कोने में वो पुराना संदूक जिससे हल्की सी सरगोशी अब भी गूंज रही थी। नूर चारपाई पर नींद बेहोश पड़ी थी। अहमद भागकर उसके पास आया। नूर, ये क्या हालत है तुम्हारी? नूर की आंखें हल्की सी खिली और जैसे ही अहमद को देखा, इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। अहमद, तुम आ गए। फिर अचानक इसका चेहरा खौफ से सफेद पड़ गया। अहमद, इस कमरे से हमें निकालो, ये मनहूस है, यहां कोई है जो हमें देख रहा है। इसकी आवाज कपकपा रही थी। अहमद ने हैरान होकर कहा, नूर तुम्हें बुखार है? कोई नहीं है यहां। नूर ने अहमद का हाथ पकड़ा और जल्दी से कहा, नहीं, मेरी बात सुनो, इस संदूक में कोई है। जीनत, इसने सबको धोखे में रखा है। अहमद के चेहरे पर सख्ती आ गई। नूर, तुम मां के बारे में ऐसी बातें कर रही हो। उन्होंने तुम्हें अपनी बेटी की तरह रखा और तुम उन्हें बदनाम कर रही हो।
नूर के आंसू बह निकले। नहीं अहमद, मेरी बात पर यकीन करो। इस घर में कोई पुराना गुनाह दफन है। अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो हम सब बर्बाद हो जाएंगे। अहमद ने अपना हाथ छुड़ाया और सख्त लहजे में कहा, बस करो नूर, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। वो गुस्से से कमरे से निकल गया। नूर के दिल पर जैसे पहाड़ टूट पड़ा। वो जमीन पर गिरकर सिसकने लगी। ए अल्लाह, मुझे सब्र दे, मेरी सच्चाई को जाहिर कर। अहमद के जाने के बाद कमरे में एक सर्द सन्नाटा छा गया। फिर अचानक संदूक से आहिस्ता आहिस्ता एक खड़खड़ाहट सुनाई दी। नूर खौफ से कांपने लगी। इसने कुरान पाक उठाकर सीने से लगा लिया और जोर जोर से सूरा यासीन पढ़ने लगी। जैसे ही इसने आयत मुकम्मल की खड़खड़ाहट रुक गई, मगर एक सरगोशी इसके कानों में गूंजी, वक्त करीब है, सच बाहर आएगा, खून का हिसाब होगा। नूर के रूंगटे खड़े हो गए। वो दीवार के साथ लगकर बैठ गई और रोती रही। नीचे कमरे में जीनत ने अहमद से बातचीत शुरू की। बेटे, तुमने नूर से बात की? जी मां, अहमद ने सर्द लहजे में कहा। आप ठीक कहती थीं, वो अजीब बातें कर रही है। कहती है घर में कोई गुनाह दफन है। अहमद ने तंजिया हंसी हंसी। जीनत ने अंदर ही अंदर सुकून का सांस लिया और मसनूई दुख का इजहार किया। मैं तो कहती हूं बेटे, वो पागल हो गई है। इसकी मां ने भी हमेशा मुझसे हसद किया, अब वही हसद नूर में आ गया है। अहमद ने मां की बात पर यकीन कर लिया, मगर दिल के किसी कोने में नूर की खौफजदा आंखें इसे बार बार याद आ रही थीं। रात के पिछले पहर अहमद की आंख अचानक खिल गई। कमरे में अजीब सी आहट थी, जैसे कोई धीरे धीरे सीढ़ियां चढ़ रहा हो। इसने कान लगाकर सुना, कदमों की चाप, फिर सरगोशी, अहमद, सच को पहचानो, तुम्हारी मां कातिल है। अहमद का दिल धक से रह गया। वो हड़बड़ा कर उठा और दरवाजा खोला, लेकिन बाहर कोई ना था। सिर्फ ऊपर वाले कमरे का दरवाजा हल्का सा खुला था और अंदर से हल्की सी सरसराहट आ रही थी। अहमद का जिस्म खौफ से अक्कड़ गया। ये क्या हो रहा है? क्या नूर सच कह रही थी? जीनत नीचे कमरे में गहरी नींद में थी, लेकिन इसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। ऊपर नूर लरसती हुई कलमा पढ़ रही थी और अहमद के दिल में पहली बार शक ने जन्म लिया था, क्या वाकई इसकी मां किसी बड़े गुनाह की मुजरिम है? रात के आखिरी पहर गांव पर हल्की बारिश बरस रही थी। छत से टपकती पानी की बूंदों के साथ ऊपर वाले कमरे से हल्की हल्की सरगोशियां आ रही थीं, जो सिर्फ नूर के कानों तक पहुंच रही थीं। वो कंबल के अंदर लरसती हुई कुरान पाक पकड़े बैठी थी। इसके लब मुसलसल आयात दोहरा रहे थे, लेकिन खौफ इतना गहरा था कि कलमा पढ़ते हुए भी इसकी आवाज कांप रही थी। इसी दौरान नीचे कमरे में अहमद की आंखें खिली रहीं। अचानक इसे वही आवाज फिर सुनाई दी जो कल रात इसके कानों में गूंजी थी, अहमद, तुम्हारी मां कातिल है। अहमद का दिल जैसे रुक गया हो। वो तेजी से उठा और सीढ़ियां चढ़कर ऊपर गया, मगर कमरे का दरवाजा आधा खुला था और अंदर नूर जमीन पर बैठी लरज रही थी। नूर ने अहमद को देखा तो उसके आंसू रुक ना सके। अहमद, तुम्हें मेरी बात माननी होगी। ये घर, ये कमरा मनहूस है। तुम्हारी मां ने बहुत बड़ा गुनाह छुपाया है। अहमद ने सख्त लहजे में कहा, नूर, मेरी मां पर इल्जाम मत लगाओ, वो मेरे लिए सब कुछ है। नूर ने गहरे दुख से इसकी आंखों में देखा और आहिस्ता से कहा, फिर तुम खुद देख लो, इस संदूक को खोलो। इसकी लरसती उंगली ने कमरे के कोने में पड़े पुराने संदूक की तरफ इशारा किया। अहमद ने नजरें संदूक पर डालें। संदूक पर जंग लग चुका था और उसके अतराफ पुरानी मिट्टी जिमी हुई थी। इसे छूते ही अहमद के जिस्म में एक सर्द लहर दौड़ गई, लेकिन वो खुद को काबू में रखता हुआ बोला, ये सब वहम है नूर। इसने संदूक को हाथ लगाया तो अचानक अंदर से ऐसी जोरदार खड़खड़ाहट हुई जैसे कोई चीज अंदर जिंदा हो। नूर चीख पड़ी, देखा अहमद, मैं झूठ नहीं कह रही। अहमद के हाथ लगे, लेकिन इसने दरवाजा नहीं खोला। ये किसी जानवर का कमाल होगा। वो फौरन नीचे भाग आया, मगर दिल में नूर की बातों ने हलचल मचा दी थी। सुबह सवेरे जीनत ने अहमद को बेचैनी में देखा तो चौंक गई। बेटे, रात ठीक से सोए नहीं क्या?
احمد نے ماں کو غور سے دیکھا۔ امی اوپر والے کمرے میں۔ وہ صندوق کس کا ہے؟ زینت کے چہرے کا رنگ اڑ گیا مگر اس نے فوراً خود کو سنبھالا۔ بیٹے وہ تمہارے دادا کا پرانا سامان ہے۔ میں نے تم سے کہا تھا نہ وہاں نہ جانا۔ وہ کمرہ منحوس ہے، اسی لیے نور کو بھی وہاں بند کیا تھا کہ وہ باہر نہ نکلے اور بدشگونی نہ پھیلے۔ احمد کو ماں کی باتوں پر شک ہوا لیکن وہ خاموش رہا۔ زینت نے موضوع بدلنے کی کوشش کی۔ تم فکر نہ کرو، میں سب سنبھال لوں گی۔ آج شام تمہاری بہن کا سسرال آ رہا ہے، بس گھر کی عزت بچنی چاہیے۔ احمد کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی مگر دل کے اندر ہلچل تیز ہو گئی۔ کیا واقعی ماں سچ کہہ رہی ہے؟ نور کی باتوں میں حقیقت ہے؟ دوپہر کو نور بخار کی شدت سے سو گئی۔ خواب میں اس نے ایک بھیانک منظر دیکھا۔ گھر کے اسی صحن میں خون کا ایک تالاب تھا۔ تالاب کے بیچ میں ایک عورت کھڑی تھی جس کا چہرہ دھندلا تھا مگر آواز زینت کی تھی۔ وہ عورت چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، میرا حق مجھ سے چھینا گیا، یہ گھر میرا قبرستان ہے۔ پھر اچانک خواب میں وہی صندوق کھلا اور اس میں سے ایک خون آلود ہاتھ باہر نکلا۔ نور چیخ مار کر اٹھ بیٹھی۔ اللہ! یہ سب کیا ہے؟ احمد اس وقت کمرے میں موجود تھا۔ نور نے روتے ہوئے کہا، احمد یہ گھر کسی بددعا کی زد میں ہے۔ تمہاری ماں نے کچھ ایسا کیا ہے جو اللہ کے قہر کو دعوت دے رہا ہے۔ اس بار احمد خاموش رہا، اس کے دل میں نور کی سچائی کے بیج نے جڑ پکڑ لی تھی۔ احمد نے سچائی جاننے کے لیے گاؤں کے ایک بزرگ حاجی رشید سے ملنے کا فیصلہ کیا۔ وہ بزرگ سب کے رازوں سے واقف تھے۔ حاجی بابا، میں اب سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا اب جانتے ہیں میرے گھر کے بارے میں کوئی پرانا قصہ؟ احمد نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ حاجی رشید نے احمد کو غور سے دیکھا اور گہری سانس لی۔ بیٹے، تمہاری ماں زینت نیک نظر آتی ہے لیکن اس کے ماضی کے سائے گہرے ہیں۔ کئی سال پہلے تمہارے والد کے مرنے سے پہلے اس گھر میں ایک عورت آتی تھی۔ اس کا نام سغرا تھا۔ وہ تمہارے والد کے ساتھ رہتی تھی اور کہا جاتا ہے کہ زینت اس عورت کو پسند نہیں کرتی تھی۔ احمد کا سانس رک گیا۔ پھر کیا ہوا؟ حاجی رشید نے ادھر ادھر دیکھا اور آہستہ سے بولا، ایک رات سغرا اچانک غائب ہو گئی۔ لوگوں نے سمجھا وہ گھر چھوڑ کر چلی گئی لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے زینت نے اس کا قتل کیا اور اس کی لاش کو وہیں چھپا دیا۔ اس کے بعد سے اس گھر کے اوپر والے کمرے سے عجیب آوازیں آتی رہتی ہیں۔ احمد کے قدم ڈگمگا گئے۔ اللہ! کیا یہ سچ ہو سکتا ہے؟ حاجی رشید نے گہری نظر سے اسے دیکھا۔ بیٹے، تم سچ جاننا چاہتے ہو تو وہ صندوق کھولو، لیکن یاد رکھنا اس کے بعد تمہاری زندگی کبھی پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ رات کو احمد دیر تک جاگتا رہا۔ نور کی روتی ہوئی آنکھیں، ماں کے نرم لہجے میں چھپا ہوا زہر اور حاجی رشید کے الفاظ سب اس کے دل میں طوفان برپا کر رہے تھے۔ آخرکار اس نے فیصلہ کیا کہ وہ نور کے ساتھ مل کر سچ سامنے لائے گا۔ وہ آہستہ سے نور کے پاس گیا۔ نور کے آنسو خشک نہیں ہوئے تھے لیکن احمد کے نرم لہجے نے اسے چونکا دیا۔ نور، مجھے تمہاری ہر بات پر یقین نہیں تھا، لیکن اب مجھے لگتا ہے تم سچ کہہ رہی ہو۔ ہمیں یہ راز جاننا ہوگا۔ نور کی آنکھوں میں امید کی روشنی جگمگائی۔ احمد، اللہ کا شکر ہے تم نے میری بات مانی۔ ہمیں وہ صندوق کھولنا ہوگا، لیکن پہلے کلمہ پڑھ کر۔ رات کے پچھلے پہر جب زینت گہری نیند میں تھی، احمد اور نور آہستہ آہستہ اوپر والے کمرے میں گئے۔ نور کے ہاتھ کانپ رہے تھے لیکن اس نے قرآن پاک ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احمد نے پڑھتے ہوئے صندوق کے زنگ آلود تالے کو توڑنے کی کوشش کی۔ ہر کوشش کے ساتھ کمرے میں عجیب سی سردی بڑھتی جا رہی تھی۔ نور کی آواز لرز رہی تھی، احمد جلدی کرو، مجھے لگتا ہے کوئی آ رہا ہے۔ آخرکار تالو ٹوٹا اور صندوق کا ڈھکن آہستہ آہستہ کھل گیا۔ ایک تیز بدبو کمرے میں پھیل گئی۔ نور نے آنکھیں بند کر لیں، احمد کے ہاتھ کانپنے لگے۔ صندوق کے اندر کپڑوں کے ڈھیر کے نیچے ایک ہڈیوں کا ڈھانچہ پڑا تھا، اس کے ساتھ ایک سیاہ رنگ کا تعویذ اور ایک خط بھی تھا۔ نور کی چیخ نکل گئی، اللہ! یہ کس کا جسم ہے؟ احمد کے ہونٹ کپکپا رہے تھے۔
یہ سغرا ہو سکتی ہے، حاجی بابا نے جو کہا تھا۔ خط کھولتے ہی الفاظ نے احمد کے جسم میں بجلی دوڑا دی۔ خط میں لکھا تھا، زینت تم نے میرا گھر چھینا، میرا شوہر چھینا، لیکن یاد رکھنا میرا خون تمہیں کبھی سکون نہیں لینے دے گا۔ میری روح اس گھر میں بھٹکتی رہے گی جب تک میرا حق واپس نہ ملے۔ اچانک کمرے کا دروازہ زور سے کھلا۔ زینت وہاں کھڑی تھی، اس کے چہرے پر ایسی درندگی تھی جو احمد نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ تم دونوں نے یہ حرامی حرکت کر ہی لی۔ زینت کی آواز کمرے میں گونج اٹھی۔ وہ عورت سغرا تھی، اس نے میرا شوہر مجھ سے چھینا تھا، میں نے اسے مارا، ہاں میں نے ہی اسے ختم کیا۔ احمد کے آنسو نکل آئے۔ امی، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ زینت ہنسنے لگی، کیونکہ محبت اور عزت ایک ساتھ نہیں رہ سکتے احمد۔ میں نے جو کیا اپنے گھر کی عزت کے لیے کیا۔ نور نے قرآن بلند کیا اور بلند آواز میں سورہ یاسین پڑھنے لگی۔ کمرے میں ایک خوفناک چیخ گونجی، جیسے کوئی اندیکھی طاقت چلوا رہی ہو۔ صندوق ہلنے لگا اور زینت زمین پر گر گئی۔ زینت زمین پر تڑپ رہی تھی، نور قرآن پڑھ رہی تھی اور احمد شاک میں کھڑا تھا۔ سغرا کی روح کی آخری چیخ نے پورے گھر کو ہلا دیا، جیسے قیامت برپا ہو گئی ہو۔ احمد نے عزم سے نور کا ہاتھ پکڑا۔ نور، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم سب سچ کو دنیا کے سامنے لائیں۔ اوپر والے کمرے میں گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ نور کے لبوں پر قرآن کی آیات جاری تھی اور زینت زمین پر تڑپ رہی تھی۔ کمرے کی فضا میں ایسی عجیب اور خوفناک سردی پھیل گئی تھی کہ احمد کا سانس لینا بھی مشکل ہو گیا۔ صندوق ہل رہا تھا اور اس کے اندر سے ہولناک چیخوں کی گونج سنائی دے رہی تھی۔ میرا حق، میرا خون، بدلا لو۔ سغرا کی روح کی آواز چاروں طرف گونج رہی تھی۔ نور نے ہمت نہ ہاری، اس کی آواز بلند ہوتی گئی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر آیت کے ساتھ کمرے کی اندھیری فضا ہلنے لگی۔ زینت کی آنکھیں لال انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں۔ وہ نور کی طرف گھسیٹتے ہوئے بڑی اور غرائی، بس کر، یہ سب میرا ہے، یہ گھر، یہ عزت، یہ بیٹا، سب میرا ہے۔ میں نے سغرا کو مٹایا تاکہ میں سب کچھ حاصل کر سکوں۔ احمد کا دل چیر دیا گیا۔ امی، یہ کون سا انصاف ہے؟ اپنے ایک معصوم جان لی، اپنے اللہ کا خوف کیوں نہ کیا؟ زینت پاگلوں کی طرح ہنسنے لگی۔ میں نے جو کیا اپنی محبت کے لیے کیا۔ تمہارے باپ کو سغرا سے چھیننا ہی میری زندگی کا مقصد تھا۔ اچانک کمرے کی فضا مزید سرد ہو گئی۔ صندوق کا ڈھکن خود بخود بند ہو کر دوبارہ زور سے کھلا۔ اس میں سے دھند جیسی ایک شکل ابھری، یہ سغرا کی روح تھی جو خون آلود چادر اوڑے کھڑی تھی۔ نور نے احمد کے پیچھے کھڑے ہو کر کلمہ پڑھا۔ احمد خوف سے کانپ رہا تھا، مگر روح کی نظریں سیدھی زینت پر جمی تھیں۔ زینت، میرا حق تم نے مجھ سے چھینا، تم نے میری محبت کو برباد کیا، میری جان لی، لیکن آج میرا بدلہ پورا ہوگا۔ روح کی آواز کمرے کو لرزا رہی تھی۔ زینت پیچھے ہٹنے لگی۔ نہیں، نہیں، میں نے جو کیا وہ اپنی عزت کے لیے کیا۔ سغرا کی روح زور سے چیخی، عزت کبھی خون سے نہیں بنتی زینت۔ یہ کہتے ہی کمرے کی کھڑکیاں زور سے کھل گئیں اور ایک تیز روشنی پھیل گئی۔ زینت چیخ مار کر گر گئی، اس کے منہ سے جھاگ نکلنے لگا اور چند لمحوں بعد وہ بالکل خاموش ہو گئی۔ کمرے میں ایک سناٹا چھا گیا۔ روح کی آواز نرم ہو گئی، اللہ نے انصاف کر دیا، اب میں سکون میں ہوں۔ نور اور احمد، اس گھر کو پاک کرو، سچ کو دنیا تک پہنچاؤ۔ یہ کہتے ہی روح روشنی میں تحلیل ہو گئی۔ زینت کا جسم فرش پر بے جان پڑا تھا۔ احمد کے آنسو بہہ نکلے۔ امی، کاش اپنے سچ کا راستہ اپنایا ہوتا۔ نور نے احمد کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ احمد، وہ گناہ کی سزا بھگت چکی ہے، اب ہمیں باقی زندگی اللہ کے احکامات کے مطابق گزارنی ہے۔ احمد نے آہستہ سے سر ہلایا اور فیصلہ کیا کہ وہ زینت کے گناہ کو چھپائے گا نہیں۔ وہ پولیس اور گاؤں کے بزرگوں کے پاس گیا اور سب کچھ بتا دیا۔ گاؤں والے دنگ رہ گئے کہ برسوں سے جو منحوس آوازیں وہ سنتے آئے تھے وہ اصل میں ایک قتل کی سچائی کا بوجھ تھیں۔
زینت کو مقامی قبرستان میں دفن کیا گیا، مگر گاؤں کے بزرگوں نے اس کی قبر کے پاس قرآن پڑھ کر دعا کی کہ اللہ اسے معاف کرے۔ چند دن بعد احمد اور نور نے گھر کو پاک کرنے کے لیے قرآن کی تلاوت اور اذان کے ساتھ صفائی کی۔ اوپر والے کمرے کو مکمل طور پر مسمار کر دیا گیا، صندوق کو جلایا گیا اور صغرا کی ہڈیاں اسلامی طریقے سے دفن کی گئیں۔ جب وہ کمرہ ختم ہوا، گھر کی فضا یکدم ہلکی اور پرسکون ہو گئی۔ نور نے سجدے میں گر کر اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ، تو نے ہمیں اندھیروں سے نکال کر روشنی دکھائی۔ احمد نے بھی توبہ کی اور عہد کیا کہ اب وہ اپنی زندگی دیانتداری اور نیکی کے راستے پر گزارے گا۔ وقت گزرتا گیا۔ احمد نے گاؤں کے لوگوں کے سامنے اعلان کیا کہ اب وہ اس گھر کو علم اور دین کے مرکز میں بدلنا چاہتا ہے تاکہ یہاں کوئی بدی دوبارہ جنم نہ لے۔ نور نے اس کی ہمت بڑھائی اور دونوں نے گاؤں کے بچوں کو قرآن اور تعلیم دینے کا کام شروع کر دیا۔ گاؤں کے لوگ جو کبھی اس گھر کو منحوس سمجھتے تھے، اب وہاں روشنی اور سکون محسوس کرتے تھے۔ شام کا وقت تھا، صحن میں اذان کی آواز گونج رہی تھی۔ نور چراغ جلا رہی تھی جبکہ احمد مسجد جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ نور نے پیچھے موڑ کر دیکھا تو اوپر والے کمرے کی جگہ اب کھلا آسمان نظر آ رہا تھا۔ وہ مسکرا کر بولی، احمد، اب یہ گھر واقعی پاک ہو گیا ہے۔ احمد نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، اللہ ہمیں ہدایت پر قائم رکھ اور ہمارے گناہ معاف کر دے۔ ہوا کہ ہلکی جھونکے کے ساتھ صغرا کی مدھم آواز آئی، اب سکون ہے، اب روشنی ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ حرص اور حسد انسان کو قتل جیسے بڑے گناہ تک لے جا سکتے ہیں۔ سچائی اور اللہ پر ایمان ہی وہ ہتھیار ہیں جو ہر اندھیرے کو ختم کر سکتے ہیں۔ عزت کبھی خون اور دھوکے سے نہیں بنتی بلکہ نیکی، عدل اور صبر سے بنتی ہے۔ اختتام۔ گھر کی دیواروں پر اب کوئی سرگوشی نہیں گونجتی تھی، صرف قرآن کی آواز اور سکون کی ہوا تھی۔ نور اور احمد کی نئی زندگی اللہ کی رضا کے ساتھ شروع ہوئی، جبکہ زینت کا قصہ گاؤں کے لیے ہمیشہ کے لیے ایک عبرت بن گیا۔ اللہ کی پکڑ سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایسی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔